नाज़रीन, इंडिया वर्सेस बांग्लादेश कंट्रोवर्सी के ऊपर पाकिस्तान से एक बार फिर जो है एक बयान आता है, और ये बयान बड़े धमाकेदार और अजीब किस्म का बयान होते हैं। मुहसिन नकवी ने एक बयान दिया है कि आईसीसी ने बांग्लादेश के साथ गलत किया है और आईसीसी को ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आईसीसी पहले इंडिया की बात सुनता है और इंडिया की जो मैचेज़ हैं वो न्यूट्रल वेन्यू पे पाकिस्तान से शिफ्ट हो सकते हैं, फिर पाकिस्तान की जो मैचेज़ है वो न्यूट्रल वेन्यू पे इंडिया से श्रीलंका शिफ्ट हो सकते हैं, तो बांग्लादेश की क्यों नहीं। एक बात आप लोग को बताता चलूँ कि मोहसिन नकवी जो कि वो मतलब इंडिया वर्सेस बांग्लादेश कंट्रोवर्सी पे उसके साथ बांग्लादेश का इतना गम या मतलब बांग्लादेश का इतना तकलीफ़ नहीं होगा, बट वो अपने ब्लॉग जो है वो मजबूत करना चाहते हैं, क्योंकि आने वाले टाइम में जब भी ऐसे कोई स्टांस हो, जब भी कोई ऐसी बात आ जाए इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के, तो पाकिस्तान के साथ एक जो साथी है वो बांग्लादेश मजबूत खड़ा हो। वो मतलब अभी जो बांग्लादेश के सपोर्ट कर रहे हैं पाकिस्तान, तो वो पाकिस्तान आने वाले टाइम में बांग्लादेश से कुछ ना कुछ जो है वो डिमांड करना चाहते हैं कि हमारे साथ बांग्लादेश एटलीस्ट मजबूत खड़ा हो। और वैसे भी वो बांग्लादेश और पाकिस्तान से आपस में एक पेज पर है, उनके जो सोच है वो एक जैसी है, और इंडिया की सोच और बाकी क्रिकेटर्स के जो क्रिकेट बोर्ड की जो है सोच है वो अलग है। अब कल मुझसे नकवी ने बताया कि किसी एक मुल्क के लिए इंडिया की तरफ उसने इशारा किया कि किसी एक मुल्क की जो डिक्टेटरशिप है वो दूसरे मुल्कों के क्रिकेट उनके वजह से मुतासिर नहीं होना चाहिए। आईसीसी को न्यूट्रल फैसला करना चाहिए, और जो इंडिया कर रहे गलत कर रहे हैं। उसने बताया कि हम अपने प्राइम मिनिस्टर का वेट कर रहे हैं, और आईसीसी ने अगर 21वीं टीम स्कॉटलैंड जो है वो बांग्लादेश के साथ रिप्लेस किया, तो आईसीसी को ये चीज़ भी तैयार और जहन में रखनी चाहिए कि हम अपने प्राइम मिनिस्टर का वेट कर रहे हैं, और जब प्राइम मिनिस्टर आएंगे हम उनसे बातचीत करेंगे। और उसके बाद आईसीसी को 22वीं टीम भी तैयार रखनी चाहिए, क्योंकि अगर प्राइम मिनिस्टर ने ये फैसला कर दिया, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने अगर ये फैसला कर दिया कि पाकिस्तान टीम नहीं खेलेंगे और आईसीसी मतलब जो कि न्यूट्रल फैसले नहीं करते, तो हम फुल आउट करेंगे, हम बाइकआउट करेंगे और हम निकल जाएंगे। फिर आईसीसी अपने लिए जो है एक और टीम 22वीं टीम तैयार रखिए। तो मुझसे नकवी ने वार्निंग भी दिया है, साथ साथ में मतलब वो अपने जो अभी है सिर्फ बातें जो है वो कर रहे हैं, और पाकिस्तान कभी भी बाइकआउट नहीं कर सकता। अब बांग्लादेश ने बाइकआउट किया, आप लोग को पता है कि बांग्लादेश का कितना नुकसान हुए। बांग्लादेश का 240 करोड़ जो है वो नुकसान हुए हैं, ठीक है। वो सिर्फ मैचेस ना खेलने पर, और जो ब्रॉडकास्टर को ज़ाहिरी बात है, ब्रॉडकास्टर को ऑलरेडी बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने फ़े किया हुआ है, ठीक है। मतलब ब्रॉडकास्टर ने बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड को फ़े किया है वो इस चीज़ के कि वो मैचेस दिखाए, वो अपने जो ब्रांड है वो दिखाए। अब वो ब्रांड नहीं दिखा सकेंगे मैचेस में, तो ब्रॉडकास्टर तो अपने पैसे जो है सूद समेत वापस ले लेंगे, ठीक है। तो ब्रॉडकास्टर को ऑलरेडी वो फ़े करेंगे। इसके साथ साथ जो इश्तिहार्स एड्स वगैरह वो भी वापस जो है वो पे करेंगे, और इसके साथ साथ टोटल मिला के 240 करोड़ रुपए जो है बांग्लादेश को नुकसान होगा। इसके साथ अगर पाकिस्तान भी फुल आउट करते हैं तो इससे बढ़कर मतलब 240 करोड़ है, तो ऑलरेडी 500 करोड़ पाकिस्तान को नुकसान होगा। उसके साथ साथ आईसीसी को भी नुकसान होगा, सेम टू सेम जो है 240 करोड़ आईसीसी को भी नुकसान होगा। बट आईसीसी ने क्या किया कि बांग्लादेश नहीं, स्कॉटलैंड ही सही, तो बांग्लादेश से जितने पैसे आईसीसी ने कमाने हैं वो स्कॉटलैंड से कमा लेंगे, तो आईसीसी का नुकसान यहाँ पे फुल फेल हो गया है। अब जो है वर्ल्ड कप में कुछ गड़बड़ चल रही है, इवन के बड़े लोग भी बात कर रहे हैं इस पर। जेसन गिलेस्पी ने भी बात किया, जेसन गिलेस्पी जो कि ऑस्ट्रेलियाई फास्ट बॉलर है, इसने भी बातचीत की और इस फैसले को गलत करार दे दिया है। ये आप लोग के साथ शेयर करूंगा। वसीम अकरम जो कि पाकिस्तान के फास्ट बॉलर है, उन्होंने पाकिस्तान के बाइकआउट पर और T20 वर्ल्ड कप इंडिया वर्सेस बांग्लादेश, इंडिया वर्सेस पाकिस्तान और जो कंट्रोवर्सी है इसके ऊपर वसीम अकरम ने भी बात की, और कुछ और भी क्रिकेटर्स है। पहले जेसन गिलेस्पी का आप लोग के साथ शेयर करते हैं। जेसन गिलेस्पी कहते हैं कि इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के जो कंट्रोवर्सीज़ है, बांग्लादेश के साथ गलत हुआ है, और कोई क्यों नहीं कहता। जब आईसीसी चैम्पियन ट्रॉफी में आईसीसी ने इंडिया के मैचेस जो है न्यूट्रल वेन्यू पे शिफ्ट करा दी, और इंडिया वाले कहते हैं कि यहाँ पे हमें हमारे लिए सिक्योरिटी का मसला है, तो ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड के लिए सिक्योरिटी का मसला भी नहीं था, और बहुत ज़्यादा ट्रैवल भी किया है, और इस चीज़ का जो है इंडिया को फ़ायदा हुआ है, क्योंकि इंडिया जो है सिर्फ एक वेन्यू पे खेल रहा था, उनको जो है कंडीशन वगैरह का अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया था। अगर इंग्लैंड भी मतलब एक जगह पे खेलता या ऑस्ट्रेलिया एक जगह पे खेलता, तो उनको भी कंडीशन का बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता। और आईसीसी ने वहाँ पर अगर इंग्लैंड के बात इंडिया की बात मान लिए, तो अभी बांग्लादेश की बात क्यों नहीं मान रहा, और कोई लोग जो है उसको बात क्यों नहीं कर रहा। वोटिंग हुए तो क्या उस टाइम वोटिंग नहीं हो सकता था? जब चैम्पियन ट्रॉफी के लिए लोग जाते थे, बाकी ममालिक पाकिस्तान जाते थे, और इंडिया ने कहा कि हम नहीं जाएंगे, हमारी जो मैचेज़ है वो न्यूट्रल वेन्यू पे शिफ्ट करा दी। इवन कि इंडिया और आईसीसी वो सारी चीज़ें एक जैसी है, ठीक है।
تو انہوں نے آپس میں بات چیت کی, انہوں نے لیٹر بات چیت اتنے بڑی کہانی نہیں کی, اور پھر انہوں نے اپنے میچز شپ کرا دی, ٹھیک ہے. کوئی ووٹنگ نہیں ہوا, کوئی کچھ نہیں ہوا. اب انہوں نے ووٹنگ کیوں کیا ہے؟ ووٹنگ سب کو پتہ تھا کہ یہ ایک طریقہ ہے جس سے مطلب ہم بنگلہ دیش کو باہر نکال سکتے ہیں. مطلب آئی سی سی کے پاس کوئی جواز ہے کہ ہم نے بنگلہ دیش کو کیوں نہیں نکالا؟ صرف اس وجہ سے کہ وہ انڈیا نہیں آنا چاہتا. آپ لوگ انڈیا آئے, انڈیا میں کے لیے آئی سی سی نے کہا, بنگلہ دیش نے کہا کہ ہم نے نہیں آنا. تو مطلب یہ ایک جواز ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے انڈیا نہیں آنا, تو ان کے پاس ایک ریزن تھا کہ ہمارے پاس سیکورٹی تھریٹ سے آپ لوگوں نے ہمارے کھلاڑی آئی پی ایل سے نکالی. اور کیوں نکالے؟ کیونکہ یہاں پہ سیکورٹی تھریٹ سے ہمارے کھلاڑیوں کو, ہمارے اور آپ کے جو تعلقات ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے, ہمارے کھلاڑی یہاں پہ مر جائیں گے, ٹھیک ہے, رول جائیں گے. تو آئی سی سی نے کوئی جواز نہیں دیا, کوئی بات, کوئی کچھ نہیں, کوئی مطلب ثبوت نہیں دیا, اور ان کو نکال دیا, اسکاٹ لینڈ کو ریپلیس کیا, اور کوئی اس کے اوپر جو ہے بات نہیں کر رہا. تو جیسن گلیسپی واحد آسٹریلوی کھلاڑی ہے جو کہ اس کے طرف سے بیان آیا. باقی کسی بھی آسٹریلوی کھلاڑی کی طرف سے کوئی بیان نہیں آیا, کیونکہ سب کو پتہ ہے اگر ہم بولیں گے تو آئی پی ایل میں کبھی کمنٹری جو پرانے کریکٹرز ہیں, ایکس پلیئر ہیں, ان کو کہیں کمنٹری کا جو ہے موقع ملتا ہے, کہیں بھی اسکور بورڈ لکھنے کا, کہیں بھی مطلب کوئی جو ہے کوئی ایڈز مل جاتے ہیں. تو وہ ان چیزوں کی وجہ سے جو ہے وہ نہیں بولتے, ٹھیک ہے. جو موجودہ پلیئرز ہیں وہ ان کی وجہ سے نہیں بولتے. ویسے موجودہ پلیئرز تو ویسے بھی بات چیت نہیں کرتے, کیونکہ وہ ان چیزوں میں ان کے اوپر جو ہے کرکٹ بورڈ نے مطلب سخت انسٹرکشن دیے ہوتے ہیں کہ آپ لوگوں نے ان چیزوں کے اوپر بولنا نہیں ہے, چاہے وہ پاکستان سے ہو, چاہے وہ بنگلہ دیش سے ہو, چاہے وہ انڈیا سے. وہ ان چیزوں کے اوپر زیادہ تر جو ہے بات چیت نہیں کرتے. تو موجودہ کرکٹر اس وجہ سے بھی نہیں بولتے کیونکہ انہوں نے آئی پی ایل کھیلنا ہے, ٹھیک ہے. انگلینڈ, آسٹریلیا, باقی جو پلیئرز ہیں, ایون کہ افغانی کھلاڑی سے بنگلہ دیش پریمیئر لیگ میں پوچھا بھی گیا تھا, محمد نبی سی, ایک سینئر کھلاڑی, اچھی ترین چیزوں کو سمجھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میرا جو ہے مستفیض الرحمان سے کیا لینا دینا, میرا انڈیا ورسز بنگلہ دیش سے کیا لینا دینا, مجھ سے آپ نے پوچھنا ہے کرکٹ کا پوچھے, بی پی ایل کا پوچھ لے, ٹھیک ہے. تو وہاں پہ اس نے اس بات کو ختم کر دیا ہے, کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ ہمارے کھلاڑیوں کے لیے مسئلے مسائل بن سکتے ہیں آئی پی ایل میں. افغانستان کے جو ہے کرکٹ کے مسئلے مسائل بن سکتے ہیں اگر میں انڈیا کے خلاف بول دوں تو. اور ویسے مطلب انڈیا کے خلاف وہ بنگلہ دیش کے خلاف بھی نہیں بول سکتا تھا, کیونکہ بنگلہ دیش میں وہ کھڑا تھا, بیٹھا تھا, اور بنگلہ دیش سے وہ کھیل رہا تھا. اور بنگلہ دیش کے خلاف بولیں گے بھی کیوں, کیونکہ بنگلہ دیش نے کوئی غلط تو نہیں کیا. اس کے علاوہ وسیم اکرم نے ایک بات کیا ہے اس بائیکاٹ کے اوپر, اور پاکستان کے جو سٹانس ہے محسن نقوی کی, ہم اپنے پرائم منسٹر کا ویٹ کر رہے ہیں, وہ آئیں گے تو ہم ڈیسائیڈ کریں گے. تو اس پر محسن نقوی کہتا ہے کہ یار اپنے کرکٹ پہ جو ہے وہ فوکس کرو, اپنے بیٹنگ پہ فوکس کرو, اپنے جو آپ کے ایمز ہیں اس کے اوپر فوکس کرو. آپ اس چیز میں کیوں یار جو ہے اندر گھس رہے ہو کہ ہم بائیکاٹ کریں گے, ہم وہ کریں گے, بنگلہ دیش سے آپ کا کیا لینا دینا. وسیم اکرم کی بھی وہی الفاظ ہے جو کہ محمد نبی کے الفاظ تھے, اور ایک مطلب آسٹریلوی مائنڈ یا انگلینڈ مائنڈ جو ہے وہ اس قسم کے اس کے بھی مائنڈ ہے. حالانکہ وسیم اکرم کو اس چیزوں کی اچھی طرح اندازہ ہے کہ انڈیا ورسز پاکستان اور انڈیا ورسز بنگلہ دیش, یا انڈیا جو اپنے کرکٹ میں سلطنت راج کنگڈم جو قائم کر رہے اور لوگوں کو گھسیٹ رہے, لوگوں کی کرکٹ خراب. بنگلہ دیش کا کرکٹ کیا انڈیا نے خراب نہیں کیا, سب کو پتہ ہے کہ انڈیا نے خراب کر دیا ہے. اور وہ اس وجہ سے کہ ہم انڈیا نہیں آنا, اور انڈیا کو ہم نے نہیں آنا, اور انڈیا کہتے ہیں کہ آپ لوگ کو آنا پڑے گا. اب ہوتے کون ہو کہ آپ جو ہے انڈیا نہیں آؤ گے. تو وسیم اکرم نے کہا کہ یار ان چیزوں میں آپ نہ پڑھو, آپ اپنے کرکٹ کھیلو, پاکستان کو اپنے کرکٹ کھیلنا چاہیے. بٹ پاکستان اپنی بلاک جو ہے وہ مضبوط کر رہا ہے کہ آنے والے ٹائم میں ہمارے ساتھ کوئی کھڑا ہو, آنے والے ٹائم میں ہمارے ساتھ کوئی سپورٹر ان دا شیپ آف بنگلہ دیش, اور ایون کہ وہ افغانستان اور باقی کچھ جو چھوٹے موٹے ملک وہ اپنے ساتھ ملانا چاہتے ہیں. بٹ باقی ملک جو ہے ان کو پتہ ہے کہ یار ہمیں کوئی فائدہ ملنے والا ہے تو انڈیا سے ملنے والا ہے, انڈیا کے ہاتھ میں اتھارٹی ہے, تو ہم وائی ناٹ کہ ہم انڈیا کو سپورٹ کریں.